Assalamu alaikum students. Today we are going to discuss factors influencing the elasticity of demand. यानी तलब की लचक पर असरअंदाज होने वाले अवामिल कौन से हैं? स्टूडेंट्स, अशिया की तलब ज़्यादा लचकदार है या कम लचकदार है, उसको पेश नज़र रखने के लिए मंदरजा झैल अवामिल का ख्याल रखा जाता है, जिन्हें हम तलब की लचक के अवामिल का नाम देते हैं। उसमें पहले नंबर पर स्टूडेंट्स शय की नोयत, यानी किन अशिया की तलब जो है वो ज्यादा लचकदार होती है और किन अशिया की तलब कम लचकदार होती है, उन्हें हम अशिया की नोयत के लिहाज से आज हम डिस्कस करेंगे। उसमें बुनियादी ज़रूरियात की अशिया, जिनमें स्टूडेंट्स आटा, घी, नमक वगैरह आ जाता है, ऐसी अशिया की तलब जो है वो कम लचकदार होती है। इसको हमने पहले भी डिस्कस कर लिया है, क्योंकि ऐसी अशिया की कीमत में बड़ी तब्दीली जो है वो भी तलब में मामूली तब्दीली का बायस बनती है। और अगर हम सामान्य तईशात की बात करें, जो नहायत कीमती अशिया होती हैं, जिन्हें लोग जो हैं वो नमूदो नुमाइश के लिए इस्तेमाल करते हैं, मसलन कार, टेलीविजन, रेफ्रिजरेटर वगैरह, तो ये ऐसी अशिया होती हैं जिनकी तलब ज्यादा लचकदार होती है। यानी स्टूडेंट्स, अगर इनकी कीमत में मामूली सी कमी हो जाए तो तब भी लोग जो हैं वो बहुत ज्यादा मिकदार में ऐसी अशिया को खरीदते हैं, यानी इनकी तलब में ज्यादा तब्दीली वाक़या होती है, जिसकी वजह से इनकी तलब ज्यादा लचकदार होती है। इसके अलावा ज़िया पजीर अशिया जो कि गल सड़ जाने वाली होती हैं, मसलन सब्जियां, दूध, फल और गोश्त, जिनको हम ज्यादा टाइम के लिए स्टोर नहीं कर सकते, इन्हें भी लोग जो है वो ज्यादा कीमत पर खरीदते रहते हैं। और जबकि पायदार अशिया, ऐसी जो ज़िया पजीर अशिया होती हैं, उनकी तलब कम लचकदार होती है, क्योंकि अगर इनकी कीमत ज्यादा भी हो जाए तो लोग इनको खरीदेंगे, और अगर इनकी कीमत कम हो जाए तब भी लोग फरोख्तकार जो हैं इनको फरोख्त करेंगे, क्योंकि ये महफूज नहीं की जा सकती, ये स्टोर नहीं की जा सकती। जबकि पायदार अशिया जो होती हैं, मसलन मोटरसाइकिल, सोफा सेट वगैरह, इनकी तलब ज्यादा लचकदार होती है, क्योंकि इनकी कीमत में अगर इजाफा हो जाए तो लोग पुरानी चीजों को ही इस्तेमाल में लाते रहते हैं, और अपने अगर उन्होंने ये चीजें खरीदनी भी हो, यानी उनकी डिमांड भी हो, तो कीमत बढ़ जाने की वजह से वो ऐसी अशिया का इस्तेमाल जो है ऐसी अशिया की खरीद जो है उसको डिले कर देते हैं और पुरानी अशिया को ही इस्तेमाल में लाते रहते हैं। फिर स्टूडेंट्स, कीमतों का मेयार, ऐसी अशिया जिन्हें लोग नमूदो नुमाइश और अपनी शान बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, मसलन हीरे, जवाहरात वगैरह, या फिर घटिया अशिया जो नहायत मामूली कीमत रखती हैं, दोनों अशिया की तलब कम लचकदार होती है। स्टूडेंट्स, हमने आम रोजमर्रा जिंदगी में भी देखा है कि कीमती अशिया, जैसे हमने पहले जिक्र किया कि अगर इनकी कीमतें ज्यादा हो जाती हैं तो हम इनका इस्तेमाल डिले कर देते हैं। और अगर इन घटिया अशिया की बात करें तो घटिया अशिया चाहे कितनी भी महंगी हो जाए, अमीर लोग जो हैं वो इसका इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि वो उनके लेवल की नहीं होती, उनके स्टेटस के मुताबिक नहीं होती। इसलिए घटिया अशिया का महंगा होना जो है वो उनकी तलब में कमी या तलब में इजाफा जो है उसका बायस नहीं बनता। लिहाजा घटिया अशिया और नहायत कीमती अशिया, दोनों अशिया की तलब जो है वो कम लचकदार होती है। फिर शय का जायद इस्तेमाल, स्टूडेंट्स, कुछ ऐसी अशिया भी होती हैं जो एक मखसूस इस्तेमाल में हों, वो कम लचकदार होती हैं, जबकि इन अशिया की तलब ज्यादा लचकदार होती है जो एक से जायद सूरतों में इस्तेमाल की जा सकती हैं, यानी एक से जायद इस्तेमाल हो उनका, मल्टीपर्पसेस हों। मसलन बिजली की अगर हम बात करें तो बिजली को डोमेस्टिक सार्फिन जो है वो भी इस्तेमाल करते हैं, घरेलू इस्तेमाल के लिए, मतलब बिजली घरेलू इस्तेमाल में भी इस्तेमाल की जा सकती है। इसके अलावा बिजली जो है उसको सनती मकासद के लिए भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है। इस तरह अगर कोयले की बात करें तो कोयला जलाने के काम भी आता है और इसकी भाप से इंजन भी चलाए जा सकते हैं। इसलिए अगर बिजली या कोयला महंगा हो जाए तो इन्हें सिर्फ जरूरी इस्तेमाल में लाया जा सकता है, और सस्ता होने की सूरत में इन्हें मल्टीपर्पसेस जो है उसके लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। शय का मुतबादल इस्तेमाल, नेक्स्ट है स्टूडेंट्स शय का मुतबादल इस्तेमाल। मैंने आपको पहले भी प्रीवियस लेक्चर्स में बताया
کہ کچھ ایسی اشیاء بھی ہوتی ہیں جو متبادل استعمال میں آتی ہیں، یعنی وہ ایک دوسرے کا سبسٹیٹیوٹ ہوتی ہیں، ایک دوسرے کا بدل ہوتی ہیں، مثلا گندم اور چاول، اس کے علاوہ چائے اور کافی وغیرہ۔ ان کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے، کیونکہ اگر ایک شے کی قیمت میں اضافہ ہو جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی دوسری شے جس کی قیمت کم ہوتی ہے اس کی طلب جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے، لوگ متبادل شے کو خریدنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے برعکس جن اشیاء کا منڈی میں کوئی قریبی نعم البدل موجود نہ ہو، قیمت میں اضافہ اگر ایسی اشیاء کا ہو جائے جن کا کوئی سبسٹیٹیوٹ مارکیٹ میں موجود نہیں ہے، تو لوگ قیمت میں اضافے کی صورت میں بھی ان اشیاء کا استعمال جاری رکھتے ہیں، لہٰذا ایسی اشیاء کی طلب جو ہے وہ کم لچکدار ہوتی ہے۔ استعمال کا ملتوی ہونا، ایسی اشیاء اسٹوڈنٹس جن کا استعمال ملتوی کیا جا سکے یعنی ڈیلے کیا جا سکے زیادہ لچکدار طلب رکھتی ہیں، کیونکہ اگر ان کی قیمت میں اضافہ ہو جاتا ہے تو لوگ ان کا استعمال جو ہے وہ ڈیلے کر دیتے ہیں جب تک یہ دوبارہ سستی نہ ہو جائیں۔ لیکن وہ اشیاء جن کو فوری طور پر استعمال میں لایا جائے، تو ایسی اشیاء کی اگر قیمت میں اضافہ ہو جاتا ہے تو ان کی طلب لوگ جو ہیں وہ ان کا استعمال ملتوی نہیں کرتے، ان کو خریدتے ہیں، تو ان کی طلب کم لچکدار ہوتی ہے۔ صارفین کی ذہنی کیفیت، عادات اور فیشن وغیرہ جو ہیں وہ بھی طلب کی لچک پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ جن اشیاء کے استعمال کی عادت ہو جائے، مثلا پان، شراب اور تمباکو وغیرہ، جن اشیاء کا فیشن ہو، ان کی طلب کم لچکدار ہوتی ہے، کیونکہ جب بھی ان کی قیمت میں اضافہ ہوگا لوگ تب بھی ان کا استعمال جو ہے وہ کم نہیں کرتے، اور استعمال جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں، اس کی طلب کم نہیں ہوتی۔ لیکن وہ اشیاء جو عادات میں شامل نہ ہوں یا جن کا فیشن نہ ہو، تو ان کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے، یعنی لوگ جو ہیں وہ اس کا استعمال ڈیلے کر دیتے ہیں۔ گھریلو خرچ میں نسبت، طلب کی لچک پر گھریلو خرچ جو ہے اس میں کچھ اشیاء کی نسبتی اہمیت بھی اثر انداز ہوتی ہے۔ اگر گھریلو بجٹ میں اس کا حصہ بہت تھوڑا ہو، مثلا نمک اور مرچ وغیرہ، تو اس کی طلب کم لچکدار ہوگی، جبکہ بجٹ میں بڑے حصے کی صورت میں طلب زیادہ لچکدار ہوگی، مثلا گھی، آٹا، دودھ وغیرہ۔ تو جن اشیاء کی اسٹوڈنٹس بجٹ میں زیادہ حصہ ہوتا ہے ان کی طلب جو ہے وہ زیادہ لچکدار ہوتی ہے، اور جن کی بجٹ میں کم حصہ ہوتا ہے یعنی اشیاء کی نسبتی اہمیت جو بجٹ کے اندر ہے وہ بھی طلب کی لچک پر کافی اثر انداز ہوتی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھے وہ عوامل جو کسی شے کی طلب کی لچک پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ طلب کی لچک کا ہم اندازہ اشیاء کے استعمال کی صورت میں لگا سکتے ہیں، تو ان کو آپ جو ہیں وہ یاد کر لیں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں نے سمجھ بھی لیا ہوگا اس کو۔ تو اسٹوڈنٹس نیکسٹ ٹاپک جو ہے یہ امپورٹنٹ کوسچن بھی ہے، ہمارا پیپر میں بھی آپ کا آ جاتا ہے، یہ 10 مارکس کا کوسچن لانگ کوسچنس کے حوالے سے۔ تو اسٹوڈنٹس آپ لوگ اس کو اچھے طریقے سے لرن کر لیں۔ نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔